साहब है, ये सारे साथी, अगर मैं किसी का मेरा अजीज परवेज़ मेरे सारा अपना नाम ना लूँ तो वो उसके लिए मैं माजरत खा हूँ। ये जो तकरीब आपने रखी थी इस पर थोड़ी सी बदमज़गी हुई है, मैं उसके लिए शमीम साहब आपसे भी और जो फेडरेशन के लोग सफ़ीर साहब और मेरे अजीज़ से कह दें कि मैं उसकी माजरत करता हूँ। ये जो इलाकाई तमाशे हैं ये भी हमारी सकाफत का हिस्सा है, लेकिन एक मसला है कोविड-19 का, ये जो बीमारी फैली हुई है इसकी वजह से जो है ये खतरात हैं बड़े। मैं आपसे ये गुजारिश करता हूँ कि आप जो है ये मास्क पहनें और जो उसके SOPs हैं या जो उसके कवायद हैं उसकी आप पाबंदी करें, क्योंकि ये कीमती लोग खड़े हैं सारे, ये असासा है हमारे इलाके का। तो इसलिए अब मैं ये समझता हूँ कि इसमें हमें लोगों को बचाने के लिए भी करने चाहिए। लेकिन बाकी कोई अगर शकरंजी हुई है उसमें शमीम साहब, तो मैं उसके लिए माजरत खा हूँ। मलिक शाहिद साहब का नाम मैंने नहीं लिया, ये हमारे बड़े यानी एक नामवर साथी हैं, घोड़ों के शौकीन भी है, लंदन में भी ये घोड़ों के शौकीन है। तो ये राजा तारक के तमाशे पर यहाँ बदमज़गी हुई थी। मैं इस सारी बात का इंतज़ाम करूँगा। मैं आपको इस बात का यकीन दिलाता हूँ कि ये जो हमारी हुकूमत है ये आपके वोटों से बनी हुई हुकूमत है, आपने इसको बनाया है। अभी जुलाई में इलेक्शन होंगे, आपकी आज़ादाना मर्जी से जो जिन लोगों को आप चॉइस करेंगे वो लोग असेंबली में जाएंगे। और जब तक हम हैं या मुंतखब होते हैं तो हमारा ये फ़र्ज़ है कि लोगों की खिदमत करना, उनकी इलाकाई बेहतरी के लिए, उनकी तामीर व तरक्की के लिए, उसके लिए आपके इलाके में थोड़ी सी ये जिसको कहते हैं कोताही हुई है कि ये यहाँ पर फंड्स जो है ये ज़रा लेट आए हैं, लेकिन अभी अल्लाह के फजल व करम से 90% जो फंड्स हैं वो मैंने कठार यूनियन काउंसिल और ना का ये जो शुमाल मशरकी कोना है इसको मैंने पैसे दे दिए हैं। आपकी बनस्पीला से डगार तक सड़क जो है ये मंजूर हो चुकी है, उसका मैं वर्क आर्डर जारी करवाऊँगा, उस पर काम शुरू हो जाएगा। ये नैली की सड़क का काम शुरू है, गनेर की सड़क का काम शुरू है और बलो की सड़क का काम शुरू है, बिहारी की सड़क का काम जो है ये मैं शुरू करा दूंगा। और जहाँ चौधरी मुश्ताक साहब ने पुल बनाया वो भी हमारे अजीज़ हैं, मेरे फैमिली के वो मेंबर हैं, तो उन्होंने जहाँ पर पुल बनाया है उस पुल से लेकर आगे तक इसको आपको मुकम्मल करके दूंगा। और एक ये राजा नसीर साहब ने भी उसके लिए अपने फंड्स में से हिस्सा दिया है। आपको मैं एडवांस खुशखबरी दे देता हूँ कि ये जो सड़क आपकी जाती है चलायार से सोच तक जाती है और सहसा तक जाती है, ये भी आपको बड़ी सड़क जो है ये इसी बजट में रख के देंगे, बना के आपको देंगे। ये हमारा फर्ज है कि हम अगर मुंतखब हुए हैं तो हम लोगों की खिदमत करें। ये पैसा देनदारी के मैं आपके साथ यहाँ इस बात का अल्फन इकरार करता हूँ कि आपका एक एक पैसा जो है ये देनदारी के साथ और ईमानदारी के साथ आप लोगों तक पहुँचेगा और आप लोगों पर खर्च होगा। ये चौधरी शमीम साहब हमारे अजीज हैं, साल से हम इकट्ठे रहे हैं। मजीद चेयरमैन जो है ये जब से मैं इलेक्शन लड़ा हूँ एक बार इसने सिर्फ जो है ये मुझसे अलहदगी हुई और मैंने इसको कहा कि आप मेरा साथ छोड़ जाएं। कोई सियासतदान किसी को नहीं कहता है कि आप मेरा साथ ना दें, ये मजीद ये मेरे साथ खड़ा है, लेकिन मैंने कहा कि एक मेरी जुबान थी, मैंने कहा ठीक है आप मेरा साथ ना दें। हमेशा ये मेरे साथ रहा है, इसको पहले भी मैंने सड़क बना कर दी थी। अभी वहाँ सफ़ीर कियानी है, एक तो सफ़ीर इनका भाई है जट फेडरेशन वाला, एक सफ़ीर कियानी है वो कौन सी मुल्ला निबाड़ी है, आए सफ़ीर साहब आए हुए हैं। सफ़ीर साहब से साथ मेरा वादा था वो सड़क आपको बना के इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसी बजट में, इसी में पिपली की सड़क जो है ये आपकी शुरू है और वो भी इसी बजट में आपको बना कर दूंगा। ये सारे पैसे जो है ये आपकी अमानत है, आपका हक है। सारे जो हमारा बजट है उसमें से 90% पैसा जो है ये इस इलाके को मैं दूंगा। ये जो हुना का ऊपर का हिस्सा है और कठार का ये जो मशरकी हिस्सा है इस पर मैं दूंगा। मैं अपने दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ, इन फेडरेशन वालों दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ, ये पेंथर्स का शुक्रगुजार हूँ, अपने इंग्लैंड वाले सारे दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ। और मैं इंतजामिया के और जो जिम्मेदार लोग हैं उनसे ये कहता हूँ कि ये इंग्लैंड वाले लोग हमारे माथे का झूमर है, ये अगर ना आए तो यहाँ की मैशत ना चले। ये जो खुशहाली नजर आती है, ये जो घोड़े नजर आते हैं, ये जो ताबीर और तरक्की नजर आती है, ये जो काम नजर आते हैं, ये अल्लाह की मेहरबानी से और इन लोगों के दमो कदम से है। और हम जो है ये गद्दियों को और पीरों को मानने वाले लोग हैं। पीर मिठे शाह साहब का ये दरबार है,
اس پر ہم سارے حاضر ہوئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ یہ ہماری حاضری پیر صاحب کی وساطت سے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے جو ہے یہ قبول فرمائے. اور اس کا جو گراؤنڈ ہے اس کے لیے وہ شمیم صاحب نے کہا ہے کہ وہ گئے ہیں، اس میں اگر پیسوں کی ضرورت ہوگی یا کسی دوسرے پروجیکٹ سے ضرورت ہوگی تو وہ بھی میں آپ کو دوں گا شمیم صاحب. اور اگر ان نے پہلے وہ بجٹ ہے ہمارا ایجوکیشن کا اس میں ہے تو وہ آپ کو یہ پیسے بھی مل جائیں گے. اور دوسرے آپ کے علاقے میں اللہ کے فضل و کرم سے 1 سال کے بعد مکمل تبدیلی نظر آئے گی. ہر طرف جو ہے یہ سڑکوں پر آپ کے کام شروع ہوں گے. سڑکوں پر بعض اوقات کام کی دیر سویر ہو جاتی ہے، ٹھیکیدار ہے، ہمارا ملک ہے، ہم بنیادی طور پر جو ہے یہ غریب ہیں اور اس کے بعد تھوڑے تھوڑے ہم جو ہے یہ ہماری وہ خرابیاں بھی ہیں جو میں یہاں مناسب نہیں ہے کہ میں یہاں اسٹیج پر یا اسپیکر پر کہوں. تو اس لیے اس ملک میں دیانتداری کے ساتھ کام کرانا یا لوگوں کو آگے لانا ذرا ایک مسئلہ ہوتا ہے. میں آپ کو اس بات کا یقین دلاتا ہوں کہ یہ حکومت آپ کے ووٹوں سے بنی ہوئی ہے، آپ کی مہربانی سے بنی ہوئی ہے، یہ آپ کی حکومت ہے. اور جب تک ہم زندہ ہیں انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کے لیے کام کرتے رہیں گے. اور یہ جو بجٹ ہے، یہ جو معاملات ہیں، یہ سارے کے سارے مجھے ابھی جو ہے یہ میرپور میں جاؤں گا، وہاں پرائم منسٹر صاحب آئے، میں یہ بات آپ کی رکھوں گا، وہاں کیبنٹ کے لوگ بھی ہوں گے. ابھی میری طارق فاروق صاحب سے بات ہوئی ہے، دوستوں سے بات ہوئی ہے، وہ سارے اسی اجلاس میں موجود ہوں گے. میں وہ ادھر رکھوں گا آپ کی بات، اور آپ کے جو معاملات ہوں گے اس کے لیے ہم الیکشن میں ہوں یا نہ ہوں، سیاست میں ہوں یا نہ ہوں، آپ کے معاملات کے لیے آپ ہمیں بلا تنخواہ سپاہی سمجھیں اپنا، آپ کے ساتھ ہیں ہم اللہ کے فضل و کرم. آپ لوگوں کو سہرسہ والے لوگوں کو شاہد صاحب اور آپ کے جو سہرسہ سے ہمارے جو دوست آئے ہیں، یہ جو کلب والے آئے ہیں یا دوسرے آئے ہیں، میں آپ کا شکر گزار ہوں. اس کو ہم جو ہے یہ کانٹی کا علاقہ کہتے ہیں. یہ ایک سنگم ہے یہاں ڈڈیال کا اور سہرسہ کا، اور یہاں پر رشتہ داریاں ہیں لوگوں کی آپس میں، عزیزداریاں ہیں، تعلق داریاں ہیں، ملنا جلنا ہے، اٹھنا بیٹھنا ہے. آپ کو ایک خوبصورت سڑک جو سہرسہ اور ڈڈیال کے درمیان صرف 1 گھنٹے کا سفر ہوگا اس میں سے، وہ آپ کو اس پہاڑی پر سے بنا کر دیں گے انشاءاللہ العزیز. پہلے بھی میں نے بنوائی تھی لیکن ابھی وہ ختم ہوئی ہے. ابھی یہ نئے سرے سے اس میں نے رائے نصیر صاحب سے، ان کی بڑی مہربانی ہے وہ، تو انہوں نے بھی اس پر ایگری کیا اور وہ پیسہ انہوں نے اپنی طرف سے بھی رکھا ہے، میں بھی ادھر سے رکھوں گا. اور اس بجٹ میں یہ سڑک بھی آپ کو جو ہے یہ ہم رکھ کر دیں گے. اور آپ کا اس بات کا پر بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ صبح سے جو ہے یہ یہاں پر بیٹھے. پھر میری ایک آپ سے یہ گزارش ہے کہ یہ جو ماسک ہے یہ میں نے بھی اپنے پاس رکھا ہوا ہے، یہ سارے لوگ جو ہے یہ ماسک پہنا کریں اور ہاتھ نہ ملائیں. جو ہم ہم مسلمان ہیں، ہم مسافہ کرنا حکم ہے، نبی کا حکم ہے کہ مسافہ کرو، لیکن مسافہ جو ہے یہ اس سے ابھی جب یہ بھی نبی کا حکم ہے کہ جب کوئی وبا ہو تو اس میں جان بچانا جو ہے یہ آپ کا فرض ہے. تو یہ ایسی وبا ہے. ابھی مجھے یہاں بیٹھے بیٹھے ہمارا ایک بڑا عزیز ہے، اس کے متعلق مجھے پیر ہے وہ بھی اطلاع ملی ہے کہ اس کو زیادہ پرابلم ہے، تو میں نے اسپتال والوں کو میسج بھیجا کہ اس کو میرپور شفٹ کریں. یہ مشکل بہت ہے، اس میں اگر کسی کو خدا نخواستہ پرابلم ہو جائے، بے شک جوان ہو یا بوڑھا ہو، تو لوگ ٹھیک زیادہ جلدی نہیں ہوتے ہیں. پھر اس میں یہ پرابلمز ہیں. ویکسین آ گئی ہے، وہ ہو جائے گی تو پھر دنیا جو ہے یہ نارمل ہو جائے گی. اس پر میں ARY میڈیا والوں کا، ان کو آپ کے ساتھ میں پروگرام ریکارڈ نہیں کرا سکا، تو ہم ڈڈیال سے جلدی آ گئے. ایک سوال صرف آپ لیں گے ہمارا؟ جی میں لوں گا آپ کا سوال، یہ اسپیکر پر نہیں، آپ کے ساتھ. تو میں جو ہے یہ آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ نے کوریج یہاں پر دی ہے. اور اس پروگرام کو باقی یہ لمبا، یہ شمیم صاحب سے میں نے پوچھا، کہتے ہیں یہ رات تک چلے گا یہ سارا پروگرام. تو ابھی یہ بشارت صاحب آپ کے سپردار میرے بھائی ہیں چھوٹے، تو آپ کا یہ ابھی آپ کہہ کے ایک دن بیٹھے رہیں گے. تو اس لیے میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ آپ ہمارے سارے بھائی ہیں، قوانین کی آپ پابندی کریں. باقی نہ میں چور ہوں، نہ چوروں کا ساتھی ہوں، نہ رشوت کھاتا ہوں، نہ رشوت والوں کے ساتھ ہوں. میں سیاست عزت کے لیے کرتا ہوں، لوگوں کے لیے کرتا ہوں. جس دن میں نے سوچا، جس دن میں نے محسوس کیا کہ یہ نہیں کر سکتا، اس دن سیاست چھوڑ کر اللہ حافظ کر اپنے گھر بیٹھ جاؤں. آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میں ڈرنے والا آدمی نہیں ہوں. میں ہمارے خاندان نے کبھی جو ہے یہ چڑیا کی بھی شاید جان نہ لی ہو. شکار تو وہ کرتے تھے بندوقوں کا، لیکن اس طرح ہم شریف لوگ ہیں. لیکن اگر کہیں کھڑا ہونا پڑے تو پھر جو ہے یہ بازو ہمارے آزمائے ہوئے ہیں. یہ بالکل آپ فکر نہ کریں. بہت بہت شکریہ. انگلینڈ والے دوستوں کو آپ یہ بات پہنچ بھی جائے گی، بالخصوص جو ہمارے وہ
फेडरेशन वाले दोस्त वहाँ पर बैठे हैं, उनकी बड़ी तशवीश थी इस प्रोग्राम के हवाले से। मैं आपको उनको और शाहिद साहब आपको भी इस बात का यकीन दिलाता हूँ कि आपके सहसा का और ये जो डडियाल का संगम है, इसको मजबूत एक तल्लक के साथ हम जोड़ेंगे। और ये हमारा तारक, राजा तारक है, इसके साथ ज्यादती हुई है, मैं अजाला कराऊंगा उसका, आप मुतमिन रहें इस बात, ठीक है? सारी बात का बहुत बहुत आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। अभी ये जो प्रोग्राम है इसको हमारे साथी बिशारत साहब जो है ये जारी रखेंगे और आप यहाँ पर देखते रहें। इन्होंने खाने का इंतजाम किया हुआ है, जो लोग बैठे रहेंगे उनके लिए कहते हैं 3-4 बजे हमने खाना भी देना है, लेकिन मैं आप ही के काम के लिए मैं अभी आपसे इजाज़त लूँगा और मैं मीर करूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया। इजाज़त है, इजाज़त है, मुल्लार साहब इजाज़त है, लेना